In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी all uses and functions of might का वीडियो लेसन है और इसमें हम पढ़ेंगे different functions और uses of might. अच्छा, शुरू में एक बात मैं कहता चलूँ कि may और might में जो major difference है वो ये कि दोनों को हम प्रेजेंट में यूज़ करते हैं। अगर ज़्यादा इम्कान हो तो मे का इस्तेमाल होता है, अगर कम इम्कान हो तो हम माइट का यूज़ करते हैं। लेकिन इस वीडियो लेसन में हम सिर्फ माइट को स्टडी करेंगे। इसके माने हो सकते हैं हो सकता है, या शायद, या मुमकिन है। यानी अगर कम इम्कान हो या नरमी से बात करनी हो या गुमान का इजहार करना हो तो हम माइट का इस्तेमाल करते हैं। और इसमें कुछ इस तरह के सेंटेंसेस हैं जैसा कि हम कौन सा महल बना लेंगे, यानी ये एक आदमी गुमान करता भी ऐसा काम नहीं होना, ये शायद उसने हमें देख लिया हो, या तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता, ये शायद वो तुम्हें आज रात फ़ोन करे, यानी पॉसिबिलिटी है, बहुत शायद का मतलब बहुत कम इम्कान है, ये उसने मुझे बात घुमा कर ही बता दी होती। तो आइए इसके फंक्शंस और एग्जांपल्स को हम देखते हैं। अच्छा, सबसे पहले बात करते हैं पॉसिबिलिटी की। तो इसमें हमने सब्जेक्ट के बाद माइट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी होती है, जैसे वो बाद में आ सकती है, ये इम्कान है, अगरचे बहुत कम इम्कान है, यानी तो शी माइट कम लेटर, शी माइट कम लेटर, यानी इसका एक्चुअली इसका ज़्यादा बेहतर ये ट्रांसलेशन होगा कि वो शायद ही आए, यानी इसका आने के चांस बहुत कम है, लेकिन बहुत हो भी सकता है फिर, लेकिन वेरी लिटिल चांसेस। या शायद वो इस वक्त मसरूफ़ हो, ही माइट बी बिजी नाउ, यानी शायद इस वक्त मसरूफ़ हो, ही माइट बी बिजी नाउ। तो ये बी जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, और फर्स्ट में शी माइट कम लेटर, कम माइट के बाद हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कम यूज़ की है। अच्छा, अगर पास्ट पॉसिबिलिटी यानी माजी के इम्कान का इजहार करना हो तो फिर हमने माइट हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी होती है, जैसे कि शायद उन्होंने हमें देख लिया हो, यानी इस बात का इम्कान है, पास्ट की बात हो रही ना, दे माइट हैव सीन अस, दे माइट हैव सीन अस। अच्छा, माइट के बाद चूंकि हैव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है तो हैव के बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो दे तो सब्जेक्ट ना, दे माइट हैव सीन अस। शायद मुझसे गलती हो गई हो, आई माइट हैव मेड अ मिस्टेक, आई माइट हैव मेड अ मिस्टेक। पास्ट पॉसिबिलिटी की बात हो रही है कि पहले की बात है कि शायद मुझसे गलती हो गई हो, तो आई माइट हैव मेड अ मिस्टेक। अच्छा, अगर वीक पॉसिबिलिटी हो, जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि कम इम्कान हो, तो फिर हमने माइट लगाना होता है। तो हो सकता है वो मान जाए मगर यकीनी है, ही माइट एग्री बट आई एम नॉट श्योर, ही माइट एग्री बट आई एम नॉट श्योर, यानी माइट के बाद एग्री हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ की है। या शायद वो तुम्हें आज रात फ़ोन करे, यानी बहुत कम इम्कान है शायद वो तुम्हें आज रात फ़ोन करे, तो शी माइट कॉल यू टू नाइट, शी माइट कॉल यू टू नाइट। अच्छा, सजेस्चन की बात हो, अगर तजवीज़ की, तो फिर हमने यू माइट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी होती है, जैसे तुम उससे बात करके देखो, भाई मेरी तजवीज़ है ना कि तुम उससे बात करके देखो, तो यू माइट टॉक टू हर, यू माइट टॉक टू हर। या तुम ईमेल चेक कर लो, यू माइट चेक योर ईमेल, यू माइट चेक योर ईमेल, यानी सजेशन ज़ाहिर है जो बंदा सामने होगा उसी को देंगे ना, तो उसके लिए हमने यू का इस्तेमाल किया, फिर माइट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ की है। तो यानी अगर आपने किसी को सजेशन देनी है तो आप सब्जेक्ट के बाद यानी यू माइट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से अगर पोलाइट या हेजिटेंट एक्सप्रेशन हो तो फिर हम कोई भी सब्जेक्ट हो, आई वी यू माइट बी के बाद एडजेक्टिव लगाते हैं इसमें सिर्फ। और ये बात भी बताता रहता हूँ कि एडजेक्टिव हमेशा नाउन या प्रोनाउन के मानों में इजाफा करता है। जैसे मुमकिन है मैं गलत हूँ, आई माइट बी रॉन्ग, आई माइट बी रॉन्ग। या हो सकता है तुम ठीक हो, यू माइट बी राइट, यू माइट बी राइट। अच्छा, अगर कंडीशनल पॉसिबिलिटी हो तो हमने माइट के बाद फर्स्ट क्लास में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी, जबकि इफ़ के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ करेंगे। अगर मैं जल्दी फारिग हुआ तो आ सकता हूँ, आई माइट कम इफ़ आई फिनिश्ड अर्ली, आई माइट कम इफ़ आई फिनिश्ड अर्ली। या अगर उन्हें अच्छा लगा तो ज़्यादा देर रुक सकते हैं, दे माइट स्टे लॉन्गर इफ़ दे लाइक्ड इट, दे माइट स्टे लॉन्गर इफ़ दे लाइक्ड इट। अच्छा, अगर हिंट या सिग्नल किसी को उसकी बात करनी हो तो फिर हमने माइट हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, जैसे कि तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता। अगर ये काम किया नहीं होता, हम सिर्फ बात कर रहे होते हैं कि तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता, यू माइट हैव टिप्ड मी द विंक, यू माइट हैव टिप्ड मी द विंक। अच्छा, टिप समवन द विंक होता है आंख का इशारा करना, माइट हैव के बाद हमने टिप्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ की है। अच्छा, उसने मुझे बात घुमाकर ही बता दी होती, यानी डायरेक्ट ना बताते ना, बात घुमाकर बता दी होती, माजी की बात हो रही है, तो he might have told me indirectly, he might have told me indirectly।
جیسے اگر آپ کسی کو کہتے ہیں بھائی آپ نے میرا انتظار ہی کر لیا ہوتا، تو یو مائٹ ہیو ویٹڈ فار می، یا اس نے مجھ سے اجازت ہی لے لی ہوتی، ہی مائٹ ہیو آسکڈ می فار پرمیشن، یا تم نے بل ہی ادا کر دیا ہوتا، یو مائٹ ہیو پیڈ دا بل. اچھا، رپورٹڈ اسپیچ کے اندر یعنی اگر فرسٹ پارٹ جو ہے وہ پاسٹ ٹینس میں ہو تو نیکسٹ کبھی بھی میں نہیں آئے گا، پھر ہم مائٹ یوز کرتے ہیں. اگر وہ پاسٹ میں ہے تو رپورٹڈ اسپیچ کے اندر بھی پھر مے کی جو مائٹ ہم یوز کرتے ہیں. جیسے اس نے کہا کہ شاید بارش ہو، ہی سیڈ اٹ مائٹ رین، ہی سیڈ اٹ مائٹ رین. یا اس نے سوچا کہ وہ شاید آئے، شی تھاٹ ہی مائٹ کم، شی تھاٹ ہی مائٹ کم. یعنی اگر فرسٹ پارٹ جو ہے وہ پاسٹ ٹینس میں ہوگا تو نیکسٹ پارٹ میں آپ مائٹ استعمال کریں گے. اچھا، ڈاؤٹ فل پاسٹ ہو تو بھی ہم نے مائٹ ہیو کے بعد ورب کی تھرڈ فارم یوز کرنی ہوتی ہے، یعنی ڈاؤٹ فل پاسٹ میں. جیسے شاید اس نے جھوٹ بولا ہو، شک ہے نا، ماضی کی بات ہو رہی ہے کہ شاید اس نے جھوٹ بولا ہو. ہی مائٹ ہیو لائٹ، ہی مائٹ ہیو لائٹ، یا ہی مائٹ ہیو ٹولڈ اے لائی. ایک ہی بات ہے، لائی ایز اے ورب بھی یوز ہوتا ہے اور ایز اے ناؤن بھی یوز ہوتا ہے. ٹیل اے لائی، ٹیل اس میں ورب ہے، اللہ نون آ جاتا ہے، جبکہ لائے بذات خود بھی چونکہ ورب ہے، اس کی تھرڈ فارم لائڈ ہے. تو ہی مائٹ ہیو لائڈ، شاید اس نے جھوٹ بولا ہو، شاید اس نے ہمیں دیکھ لیا ہو. شی مائٹ ہیو سین اس، شی مائٹ ہیو سین اس. یا اگر آپ کہتے ہیں بھائی شاید اس نے کھانا کھا لیا ہو، ہی مائٹ ہیو ٹیکن فوڈ. یا شاید اس نے اس کو بتا دیا ہو، ہی مائٹ ہیو ٹولڈ ہر. تو اس طرح سے آپ ڈاؤٹ فل پاسٹ کی جب بات کرتے ہیں تو مائٹ ہیو کے بعد ورب کی تھرڈ فارم یوز کر سکتے ہیں. اچھا، فیوچر امپرابیبلٹی کی جب بات ہوتی ہے، امپرابیبل ہوتا ہے جو کام کا کوئی امکان نہیں ہوتا، ممکن نہیں ہوتا. جیسے اس میں ہم مائٹ بی ایبل ٹو کے بعد ورب کی فرسٹ فارم یوز کرتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا ہم کون سا محل بنا لیں گے، اکثر ہم بات کرتے ہیں یار، یا میں اکثر کہتا ہوں جی میں کون سا بادشاہ بن جاؤں گا. تو اس طرح کے سینٹینسز کے اندر بھی ہم نے مائٹ بی ایبل ٹو کا استعمال کرنا ہے. ہم کون سا محل بنا لیں گے، وی مائٹ بی ایبل ٹو بلڈ اے پیلس، وی مائٹ بی ایبل ٹو بلڈ اے پیلس. یا وہ کون سا یہ ٹھیک کر لے گا، اگر گاڑی کی بات ہو یا کوئی ٹی وی وغیرہ، کہتے ہیں یار وہ کون سا یہ ٹھیک کر لے گا، ہی مائٹ بی ایبل ٹو فکس اٹ، ہی مائٹ بی ایبل ٹو فکس اٹ. یا اکثر کہتے ہیں نا ہم کون سا امیر ہو جائیں گے، وی مائٹ بی ایبل ٹو گیٹ رچ، وی مائٹ بی ایبل ٹو گیٹ رچ. یا میں کون سا غریب ہو جاؤں گا، آئی مائٹ بی ایبل ٹو گیٹ پور. تو یہ مائٹ بی ایبل ٹو کا ہم جو ہے یہ فیوچر امپرابیبلٹی کی بات ہو رہی ہوتی ہے، یعنی کم امکان ہے، کوئی ایسا امکان نہیں ہے. جو کہتے ہیں بھائی وہ کون سا یورپ چلا جائے گا، ہی مائٹ بی ایبل ٹو گو ٹو یورپ لائک دس ون. یعنی اسی طرح سے وہ کون سا امتحان پاس کر لے گا، ہی مائٹ بی ایبل ٹو پاس دا ایگزام. تو آپ اکثر اس طرح کے ہم سینٹینسز بولتے ہیں، کامنلی ہم لینگویج کے اندر یوز کرتے ہیں. سو آئی ہوپ یو مسٹ ہیو انجوائڈ دا ویڈیو لیسن. I think that's enough for today. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.